26वीं आईनी तरमीम की इत्तेफाक राय से मंजूरी के लिए सियासी रहनुमाओं की बैठकें। मौलाना फजल रहमान का घर महवर। रात गए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की JUI सरबराह से 1 घंटे तवील मुलाकात। आईनी तरमीम पर बातचीत। फजल रहमान ने PTI के तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। इसहाक डार और नवीद कमर की भी मौलाना से मुलाकातें। बैरिस्टर गौहर भी मुशावरत के लिए पहुंचे। आज फिर मुलाकात होगी। तहरीक इंसाफ का वफ्द आज अडयाला जेल में बानी से मुलाकात करेगा। हमारा सब्र जवाब दे चुका। आईनी अदालत के क़याम पर फैसला ना हुआ तो अक्सरियत से होगा। तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर कराएंगे। इस्लामाबाद से आईनी बेंच आईनी अदालत बनाकर ही वापस आऊंगा। कोशिश नाकाम रही तो फिर जमहूरियत के लिए दुआ करनी चाहिए। बिलावल भुट्टो का सानहाए कारसाज की बरसी पर हैदराबाद में खिताब। कहा, हाथ जोड़कर कहता हूं सियासी जमातें होश के नाखून लें। आज का नहीं मुस्तकबिल का सोचें। अदलिया से 1 यूनिट खत्म करेंगे। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी ने 26वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर कर लिया। काबीना की मंजूरी के बाद पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। वफाकी काबीना का इजलास सुबह 9:30 बजे शेड्यूल। इस्लामाबाद में सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। आईनी मुसव्वदे पर तबादला ख्याल। सेनेट का इजलास दोपहर 12:30 बजे और कौमी असम्बली का इजलास 3 बजे होगा। एजेंडे में आईनी तरमीम का बिल शामिल नहीं। कमेटी ने इस बिल को जो आज पेश किया गया उसको यूनानिमसली एक्सेप्ट किया। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी ने 26वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर कर लिया। काबीना की मंजूरी के बाद पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। वफाकी काबीना का इजलास सुबह 9:30 बजे शेड्यूल। इस्लामाबाद में सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। आईनी मुसव्वदे पर तबादला ख्याल। सेनेट का इजलास दोपहर 12:30 बजे और कौमी असम्बली का इजलास 3 बजे होगा। एजेंडे में आईनी तरमीम का बिल शामिल नहीं। हुकूमत ने हमें चौथा मुसव्वदा दिया। मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के दौरान इल्म हुआ, ये मंजूर भी कर लिया गया। बैरिस्टर गौहर ने कहा, JUI सरबराह से तकरीबन इत्तेफाक राय हो चुका है। बानी PTI से मुलाकात करके हतमी मंजूरी लेंगे। सुप्रीम कोर्ट की वजाहत के बाद मखसूस सीटें हमें दी जाएं। तहरीक इंसाफ के चीफ व्हिप आमिर डोगर कहते हैं, कमेटी में मुसव्वदे की मुखालफत की थी। मुत्तफ़िका मंजूरी की खबर दुरुस्त नहीं। आमिर डोगर समेत किसी से इख्तिलाफ नहीं किया। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने PTI का दावा गलत करार दे दिया। ग्यारह सफ़हात और 26 निकात पर मुश्तमिल मुसव्वदे में आईनी बेंच का क़याम तजवीज़। जजेस की तादाद और मुद्दत जुडिशल कमीशन तय करेगा। चारों सूबों की मुमकिन हद तक मुसावी नुमाइंदगी होगी। सूमोटो सदारती रेफरेंस की समात और फैसला 5 रुकनी आईनी बेंच करेगा। आईनी अपीलों की समात और फैसले का इख्तियार भी इसी बेंच को होगा। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की उम्र की हद 65 साल बरकरार। चीफ जस्टिस के ओहदे की मुद्दत 3 साल होगी। हाई कोर्ट को अज खुद नोटिस लेने का इख्तियार नहीं होगा। नाकिस कारकर्दगी भी जजेस को हटाने की वजूहात में शामिल। दोहरी शहरियत वालों को इलेक्शन लड़ने की इजाजत देने की तरमीम मुसव्वदे से खारिज। मुनहरिफ अरकान के वोट शुमार करने की तजवीज़ वापस। आर्टिकल 243 में तरमीम को भी हतमी मुसव्वदे से निकाल दिया गया। इस तरमीम के तहत चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी सर्विसेज चीफ्स की दोबारा तकर्री और तौसीक के कवानीन को आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होना था। काबीना या वज़ीर आज़म की सदर को भिजवाई गई समरी किसी अदालत में चैलेंज नहीं होगी। सूद के खात्मे के लिए आर्टिकल 38F में तरमीम। 1 जनवरी 2028 की तारीख मुकर्रर कर दी गई। फेडरल शरीयत कोर्ट के जज भी अब शरई अदालत के चीफ जस्टिस बनने के मजाज होंगे। नंबर भी पूरे हैं और नंबरी भी। आईनी तरमीम आसानी से मंजूर हो जाएगी। फैसल वावडा का दावा। कहा, अपना चूरन बेचने वालों का हाजमा ठीक हो चुका है। पाकिस्तान को ट्रैक पर लाने के लिए जो भी जरूरी हुआ वो करेंगे। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसले पर अमल का पाबंद। इलेक्शन एक्ट में तरमीम से 12 जुलाई का फैसला गैर मुअस्सर नहीं हो सकता। मजीद कोई वजाहत मांगे बगैर अमल दरामद किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने एक और वजाहत जारी कर दी। लिखा, तफसीली फैसले में तमाम सवालात के जवाब दे दिए। इलेक्शन एक्ट में की गई तरमीम का माजी से इत्तलाक करके फैसले को बेअसर नहीं किया जा सकता।
پارلیمنٹ کی قانون سازی کو سپریم کورٹ کے فیصلوں پر برتری حاصل۔ سپریم کورٹ کئی فیصلوں میں قرار دے چکی کہ پارلیمنٹ کی قانون سازی کو مانا جائے۔ ذرائع الیکشن کمیشن کا کہنا ہے پارلیمنٹ کی تکمیل آئینی اختیار اور فریضہ ہے، مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلہ جلد کر دیا جائے گا۔ چیف الیکشن کمشنر کے زیر صدارت اجلاس میں قانونی ٹیم کے الیکشن ایکٹ پر عمل اور مخصوص نشستوں پر معطل ارکان کی بحالی کی تجویز، آج پھر مشاورت کا امکان۔ عافیہ صدیقی کی رہائی اور وطن واپسی کے لیے اہم پیش رفت۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سزا کی معافی کے لیے امریکی صدر جو بائیڈن کو خط لکھ دیا۔ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر معاملہ دیکھنے کی درخواست۔ لکھا، عافیہ صدیقی 16 سال کی سزا کاٹ چکی، آئینی اختیار استعمال کرتے ہوئے رحم کی اپیل منظور کی جائے۔ یحییٰ سنوار سرنگ میں نہیں چھپے، بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہوئے۔ فلسطین کی آزادی تک جدوجہد جاری رکھیں گے، مکمل جنگ بندی اور فوجی انخلا تک اسرائیلی قیدیوں کو رہا نہیں کریں گے۔ حماس کے رہنما خلیل الحیہ کا اعلان، حزب اللہ کا بھی مزاحمت تیز کرنے کا عزم، اسرائیلی فوجی ٹھکانوں پر راکٹ حملے۔ اسرائیل کی جبالیہ میں نسل کشی جاری، رہائشی عمارتوں پر وحشیانہ بمباری، بچوں اور خواتین سمیت 33 فلسطینی شہید، 85 زخمی۔ سڑک پر گرے زخمی بچے کو اٹھانے کے لیے آئے نوجوانوں پر بھی بمباری۔ دل دہلا دینے والی ویڈیو سامنے آ گئی، شہداء کی مجموعی تعداد 42,500 ہو گئی۔ ٹورنٹو میں سکھوں کا احتجاج، بھارتی قونصل خانہ بند کرنے کا مطالبہ۔ رہنماؤں نے کہا بھارت کینیڈا کی خود مختاری کے لیے خطرہ ہے۔ ملتان کا میدان چھا گئے ساجد اور نعمان، انگلش بلے باز سپنرز کے جال میں پھنس گئے۔ پاکستان نے پہلی شکست کا بدلہ لے لیا، انگلینڈ کو دوسرے ٹیسٹ میں 152 رن سے شکست۔ مہمان ٹیم صرف 144 رنز پر ڈھیر۔ مسلسل 6 ناکامیوں کے بعد جیت پر شاہینوں کا جشن، کیک بھی کاٹا۔ ہوم گراؤنڈ میں 2021 کے بعد پہلی کامیابی، سیریز 1-1 سے برابر۔ تیسرا اور فیصلہ کن مارکا 24 اکتوبر سے راولپنڈی میں شیڈیول۔ سعودی پرو لیگ کا سنسنی خیز مقابلہ، کرسٹیانو رونالڈو کی النصر نے الشباب کو 2-1 سے شکست دے دی، النصر نے 3 پوائنٹس حاصل کر لیے۔ اور معروف سٹیج شو دی لائن کنگ 25 برس کا ہو گیا، لندن میں سلور جوبلی تقریبات کی تیاریاں، والٹ ڈزنی نے نئے میوزیکل شو کا ٹریلر ریلیز کر دیا۔ کراچی کے علاقے لی مارکیٹ میں 4 خواتین کا لرزہ خیز قتل، باٹوا گلی میں فلیٹ سے گلے کٹی لاشیں ملی، مقتولین میں ماں، بیٹی، بہو اور نواسی شامل، لاشیں سول اسپتال منتقل۔ گھر کے سربراہ کا کہنا ہے کہ ان کی کسی سے دشمنی نہیں۔ ملتان کے علاقے دہلی گیٹ آغا پورہ میں آتش بازی کا سامان بنانے والے گھر میں دھماکہ، عمارت منہدم، 3 افراد جاں بحق، 3 شدید زخمی، ملبے تلے دبی خاتون کی تلاش جاری۔ اسرائیل کی جبالیہ میں نسل کشی جاری، رہائشی عمارتوں پر وحشیانہ بمباری، بچوں اور خواتین سمیت 33 فلسطینی شہید، 85 زخمی، شہداء کی مجموعی تعداد 42,500 ہو گئی۔ اور اسرائیل نے غزہ میں نسل کشی کے ذریعے عالمی قوانین کی عملداری کا تصور تباہ کر دیا، قبضے کے تحت شہری حقوق پامال کیے۔ پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کا UN کمیٹی سے خطاب، کہا تیسرے ملک میں ٹارگٹ کلنگ بھی عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار۔